बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला की रहमत करम और फजल के साथ आज का व्लॉग शुरू करते हैं। सबसे पहले लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। जहाँ जहाँ तक लोग मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं और सुन रहे हैं, रब्बुल जलाल की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला उन सबको सलामत रखे और हर अच्छे काम में उनको कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। आप सबको मालूम है कि माह रब्बीउल अव्वल जो है वो शुरू हो चुका है और बस कुछ दिन रह गए हैं, उसके बाद जो है 12 रब्बीउल अव्वल का दिन भी आ जाएगा। आज मैंने एक वीडियो देखी है बहुत ही अजीब व गरीब। मैंने वो वीडियो जब देखी है तो देखकर मुझे ऐसे महसूस हुआ कि हम अपनी नस्ल को बर्बाद कर रहे हैं, अपनी आने वाली नस्लों को जो है वो किस तरफ लेके जा रहे हैं। उसमें था क्या, छोटे बच्चे थे और उन्होंने प्लेटें उठा के चंदा इकट्ठा कर रहे थे। एक भाई के पास गया चंदा लेने के लिए, तो उन्होंने पूछा बच्चे कितने थे। कम से कम मेरे ख्याल में कोई 8 साल का होगा, 6 साल का या 5 साल का, इस तरीके से बच्चे जो है ना मुख्तलिफ बच्चे थे। और जब वो चंदा लेने के लिए वहाँ पर गए तो वहाँ ये जो बंदा भाई वहाँ भाई जो बैठा हुआ था, उन्होंने ये सवाल किया कि पहले मुझे आप ये बताएं कि 12 रबीउल अव्वल वाले दिन जो है वो हुआ क्या था। 12 रबीउल अव्वल वाले दिन क्या हुआ था। अब यहाँ देखें कितनी बात सोचने वाली है कि उन बच्चों को ये नहीं पता कि 12 रबीउल अव्वल वाले दिन क्या हुआ था। कोई कहता है कि कायदे आज़म पैदा हुए थे, कोई कहता है कि 12 रबीउल अव्वल को पहाड़ियाँ बनी थी। इतनी बड़ी बात 12 रबीउल अव्वल को, अब बच्चों को पता है, सिर्फ ये पता है कि 12 रबीउल अव्वल को जो है वो पहाड़ियाँ बनाते हैं लोग, पहाड़ियाँ बनी थी। तो वो सारे इसलिए बता रहे थे कि ये 12 रबीउल अव्वल को जो है वो पहाड़ियाँ बनी थी। अब देखें, मिलाद हम मनाते हैं, लेकिन मिलाद मनाना नाजायज़ है, मिलाद मनाना गलत है, हराम है। ये मैं आपको थोड़ा सा आगे चल के बताऊंगा कि ये क्यों हराम है, क्यों नाजायज़ है। हम लोगों को, आने वाली नस्लों को ये बता रहे हैं कि 12 रबीउल अव्वल वाले दिन जो है वो पहाड़ियाँ बनाते हैं। अक्सर बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम भी मतलब किसी मोहल्ले से गुजर रहे होते हैं तो आगे 12 रबीउल अव्वल से पहले पहले जो है वो छोटे बच्चे तकरीबन 8 साल के या 7 साल के, 6 साल के, इस तरीके से जो है वो रस्सियाँ लेकर खड़े होते हैं। एक बच्चा एक साइड से खड़ा होता है, दूसरा बच्चा दूसरी साइड से खड़ा होता है, रस्सियाँ लेके वो चंदा इकट्ठा कर रहे होते हैं। जो भी बंदा जा रहा होता है उसको रुकवाते हैं और कहते हैं कि चंदा दे दें। किस चीज़ का भाई चंदा? ये चंदा इसलिए है कि 12 रबीउल अव्वल वाले दिन जो हमने पहाड़ियाँ बनानी है। तो एक दफ़ा मैंने बच्चे से पूछ लिया कि ये पहाड़ियाँ बनाना क्यों बनाते हैं हम, क्या वजह है इसकी? उन्होंने कहा हमें नहीं पता, बस यही पता है कि 12 रबीउल अव्वल को हम पहाड़ियाँ बनाते हैं, पहाड़ियाँ जो है वो बनाते हैं। अब ये काम है बुज़ुर्गों का कि बुज़ुर्ग जो है वो अपने बच्चों को समझाएं कि ये जो चीज़ है ये गलत है। पहाड़ियाँ बनाना ये तो आजकल गलत रिवाज चल पड़ा है, हिंदुओं का रिवाज है, पता नहीं कहाँ कहाँ से ये पाकिस्तान में जो है वो लाया गया है। मिलाद इसको नहीं कहते। मिलाद, इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मिलाद वो होता है जिस महफिल के अंदर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तज़किरा किया जाए, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात की जाए, उनकी हिस्ट्री की बातें जो है वो बताई जाएं, उस महफिल को मिलाद मुस्तफ़ा कहा जाता है। ये इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं। और ये मिलाद, इस तरीके से अगर मिलाद मनाया जाए तो वो मिलाद मनाना जायज़ है। मेरी एक बात याद रखना, आज के दौर में जिस तरीके से लोग सारे सब की बात मैं ऐसे नहीं कर रहा, जो लोग कुछ अनपढ़ जाहिल जो हैं वो मिलाद मनाते हैं वो गलत तरीके से मनाते हैं, जिसकी वजह से अहले सुन्नत जो है वो बदनाम है। उलमाए अहले सुन्नत ने इस चीज़ के बाकायदा फतवे दिए हुए हैं कि ये तरीक़ेकार जो है वो गलत है, लेकिन लोग मनाते हैं। और दूसरे जो लोग हैं वो अहले सुन्नत पे इसी बात पे वार करते हैं कि ये मिलाद मनाना गलत है। भाई हमारे उलमाए अहले सुन्नत का बाकायदा इस बात पे फतवा है कि मिलाद इस चीज़ का नाम है कि जिस महफिल के अंदर, जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि उस चीज़ को जो है वो मिलाद कहा जाता है। अगर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात हो, तज़किरा हो, उस महफिल को जो है वो मिलाद मुस्तफ़ा कहा जाता है। और इस तरह की महफिल मनाना, सजाना और इस तरह का मिलाद मनाना जायज़ है।
اور جو لوگ میلاد مناتے ہیں، بھنگڑے ڈالتے ہیں، ڈھول بجاتے ہیں، ناچتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کچھ کرتے ہیں، یہ آپ سب کو پتہ ہے، یہ بالکل حرام اور غلط ہے. یہ اہل سنت کے علماء کو بدنام کرنے والی بات ہے اور دین کو بدنام کرنے والی بات ہے. کسی جگہ پہ اس طرح کا نہیں لکھا ہوا. میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں کہ یہاں پہ علاقہ ہے ماڈل ٹاؤن سی بلاک، وہاں پر میرا جانا ہوا 12 ربیع الاول والے دن. مجھے ایک دوست نے کہا کہ وہاں چلتے ہیں، وہاں جو ہے 12 ربیع الاول کو جو ہے میلاد ہوتا ہے تو وہاں چلتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے. جب ہم وہاں گئے میں دیکھ کے حیران رہ گیا کہ وہاں کیا ہے، کیا صورتحال، میلاد کیسے مناتے ہیں لوگ. آپ یقین کریں وہاں یہ صورتحال تھی. لوگ ایسے آپس میں، مثال کے طور پہ صرف بندے ہوں تو پھر تو وہ الگ بات ہے، لیکن وہاں بندے بھی تھے اور عورتیں بھی تھیں. وہاں شام کے ٹائم جو ہے وہ لنگر تقسیم ہوتا تھا اور اس لنگر کو لینے کے لیے میلاد کے نام پر آنے والی عوام جو ہے پتہ نہیں کیا کیا کچھ کرتی تھی. اور وہاں پر ایسی ایسی عورتیں آتی تھی، یقین کریں ایسے لگ رہا ہوتا تھا کہ یہ ابھی پارلر سے ہو کے آئی ہیں. اتنی میک اپ اور بڑے فیشن کے ساتھ جو ہے نا وہاں آتی تھی. مردوں کے ساتھ کسی کا کندھا لگ رہا ہے، کسی کی پتہ نہیں بازو لگ رہا ہے، ایسے ایک دوسرے کے ساتھ ٹچ ہوتے جا رہے ہیں اور لنگر لے رہے ہیں، کھا رہے ہیں بغیر دوپٹے کے. کوئی ان کے سروں پہ دوپٹہ نہیں ہے. سر پہ دوپٹہ ہو تب بھی یہ ناجائز ہے وہاں پہ جانا. جب ایک چیز کا نام میلاد رکھا گیا ہے تو پھر عورتیں وہاں کیا کرنے جاتی ہیں بھائی غلط طریقے سے. عورتوں کا کام ہے اگر میلاد انہوں نے منانا ہے منائیں، اپنے گھر میں بیٹھ کے صحیح طریقے سے شریعت کی حد میں رہ کے جو ہے وہ میلاد منائے، وہ میلاد جائز ہے. اگر کوئی بھنگڑے ڈال کے میلاد مناتا ہے یا اس طریقے سے ناچ گانے کر کے میلاد مناتا ہے اور اس طریقے سے جو آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ جیسے ماڈل ٹاؤن سی بلاک میں شام کے ٹائم ہوتا ہے، اس طریقے سے اگر کوئی میلاد مناتا ہے یہ غلط ہے اور حرام ہے اور یہ ناجائز طریقہ ہے میلاد منانے کا اور دین کو بدنام کرنے والی بات ہے. دوسری بات پہاڑیوں کی جہاں تک رہی، پہاڑیاں بالکل بنانا ناجائز ہیں. جس طریقے سے 12 ربیع الاول کو باقاعدہ ان نے اسپیشل کر دیا ہے، خاص بات کر دی ہے کہ 12 ربیع الاول کو بناتے ہیں پہاڑیاں. اور لوگ پتہ نہیں کہاں کہاں سے دور دور سے آتے ہیں، عورتیں آتی ہیں بغیر دوپٹے کے، وہاں تو سیلفیاں بنا رہے ہوتے ہیں. نام کیا ہے؟ میلاد کے دن جو پہاڑیاں بناتے ہیں، بھی پہاڑیاں دیکھنے جا رہے ہیں. یہ 12 ربیع الاول کا دن ایسے نہیں ہے دوستو. میلاد نبی کریم 12 ربیع الاول کو ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن ہے، خوشی کا دن ہے. وہاں پہ خوشی منائیں اور مسجد میں محفل کا جو ہے انعقاد کریں، تلاوت کریں، نعت خوانی کریں اور علماء میں سے کسی ایک عالم کو بلا لیں، وہ جو ہے وہ مسئلے مسائل بتائے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہسٹری کی باتیں کریں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کی باتیں بتائے. یہ میلاد ہے. اور اگر اس طریقے سے ناچ گانے کر کے ڈھول ڈھمکے بجا کے جو ہے وہ میلاد بنانا ہے تو ایسا میلاد بالکل ناجائز ہے، غلط ہے، حرام ہے. اور اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی سے ملتا رہے. امید ہے کہ جو باتیں میں نے کی ہیں اللہ تعالیٰ کے کرم اور فضل کے ساتھ ہمارے دل میں اتریں گی اور ہم اس پر عمل کریں گے اور اپنے چھوٹے بچوں کو بالخصوص جو ہے وہ سکھائیں گے کہ 12 ربیع الاول والے دن پہاڑیاں نہیں بنائی جاتی. 12 ربیع الاول والے دن جو ہے وہ ڈھول اور ڈھمکے نہیں بجائے جاتے. 12 ربیع الاول والے دن ایک خاص دن ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا دن ہے. ویسے تو میلاد پورا سال منائے، کوئی قید نہیں ہے، لیکن 12 ربیع الاول کو خاص لوگ خوشیاں مناتے ہیں، اس لیے جو ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ خاص ہے. انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا.